अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिंध टेलीविजन न्यूज़ जे पारां मां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइच गुफ़्तगू था मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते ऐं इस्लामाबाद वफ़ाक़ी दारुल हुकूमत गुज़िरियल 15 ॾींहंनि खां वठी धरणे जे करे डिस्टर्ब आहे। ॿई शहर रावलपिंडी ऐं इस्लामाबाद में लखे माण्हू जेके आहिनि उन जे करे पंहिंजो परेशान आहिनि, जॾहिं त इस्लामाबाद हाई कोर्ट जे हुकुम जे बावजूद बि हुकूमत अञा ताईं धरणे वारनि जे ख़िलाफ़ को ख़ातिर ख़्वाह जेका आहे क़दम न खिया आहिनि। ॻाल्हियुनि ॿोलियुनि जो सिलसिलो जारी आहे। ताज़ा तरीन सूरत छा आहे, गुफ़्तगू कयूं था इस्लामाबाद में मौजूद मुल्क के सीनियर साफ़ी नामेर तजनिगार जनाब सिद्दीक़ साजिद साहब से। सिद्दीक़ साजिद साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सिद्दीक़ साजिद साहब, किस तरह देखते हैं ये जो धरने को आज 15 दिन हो गए हैं, क्या अपडेट है? फयाज साहब, इन 15 दिनों के दौरान ये हमने वाज़े तौर पर एक चीज महसूस की कि इस मुल्क में खुदा ना खास्ता हमें कोई रियासत का वजूद नजर नहीं आया, हुकूमत का वजूद तो बिल्कुल नजर नहीं आया, और जिस गैर संजीदा अंदाज से इस मामले को लिया गया उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती। अब जबकि मैं आपसे बात कर रहा हूँ, पिछले कोई 3 घंटे से मैं खुद ट्रैफिक में फंसा हुआ हूँ। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। और ये गाड़ियों की मीलों तक लाइनें हैं, यानी कि पिंडी का एक सिरा है तो दूसरा सिरा इस्लामाबाद में जाकर मिलता है। कोई इसको कंट्रोल करने वाला नहीं है और कोई इस मसले का हल नहीं निकाल रहा। बच्चे देखे हैं, खवातीन देखी हैं, पैदल चल रही हैं, बुजुर्ग बेचारे जो हैं उनको ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं है, और कोई मसले का हल निकालने के लिए कोई भी फरीक इसको जो है वो लचक दिखाने को तैयार नहीं है। क्या हो जाएगा? पहाड़ गिर जाएगा। अगर वजीरे कानून जाहिद हामिद इस्तीफा दे देते हैं तो ये धरने वाले चले जाएंगे, नहीं दे रहे वो इस्तीफा, और जिसकी वजह से ये सारी मामलात हैं। और इस मामले को जिस तरह मिस हैंडल किया गया, जो मिस मैनेजमेंट हमने देखी है, आप इसका तस्वर नहीं कर सकते। एक तो वो लोग जो कि लाकर बैठाए गए, मैं तो यही कहूंगा, और उसके बाद उनको जिस तरह जो है वो सहूलियात फराहम की जा रही हैं, वो एक अलग कहानी है, उस पर अपन नहीं जाते। मैं तो सिर्फ उस इंसानी अलमिये की बात कर रहा हूं जो कि गुज़श्ता 15 दिनों से जन्म लिए हुए है और कोई इसका हल पेश नहीं कर रहा। यानी कि पिंडी और इस्लामाबाद को काट कर रख दिया गया और वो लोग बिल्कुल ऐन उस मकाम पर बैठे हुए हैं जो कि पिंडी और इस्लामाबाद को मिलाता है, यानी कि फैजाबाद का पुल। और ये देखिए कितनी स्ट्रेटेजिक जगह है कि उनको जहां पे लाकर बैठाया गया। फिर वो मौलाना साहबान जो वहां पे बैठे, जो इनके रूहे रवा हैं, वो जिस तरह की जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं वो इंतहाई अफसोसनाक है। कोई आलम दीन इस तरह की अगर जुबान इस्तेमाल करे तो वो एक अजीब सा लगता है। अच्छा, क्या लाखों की तादाद में लोग हैं? कोई बड़ा इज्तिमा है कि हुकूमत उसको डिस्पर्स करने से घबरा रही है? कितने लोग होंगे? 1800 से 2000 लोग, और दिन के टाइम आप ये अंदाजा लगा लें कि कोई 2500 या 3000 लोग हो जाते हैं, लेकिन ज्यादा तादाद नहीं है। ये 5-6 हजार के करीब जो नफरी है वो नफरी एफसी रेंजर्स और पुलिस की है वहां पे। वो इन लोगों से नहीं निपट रही। वो लोग मुसल्ला हैं, वो यानी कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस आंसू गैस के शेल हैं। अभी तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आर्डर भी आ गया, उसकी भी तौहीन हो रही है। आज तौहीन अदालत के नोटिस जारी हुए, सेक्रेटरी दाखिला, आईजी और जो डिप्टी कमिश्नर हैं, चीफ कमिश्नर हैं, उनको नोटिस जारी हुए हैं। अभी ये तो कभी भी नहीं होता ना कि अभी अब रियासत की अमलदारी जो है उसको आप दाव पे लगा दें, और इस तरह दाव पे उसको लगाया गया है कि अभी सूरत हाल जो है वो इतनी खराब हुई है कि आप इसका तस्वर जो है वो नहीं कर सकते कि किस तरह इस मामले को हल करने की तरफ कोई आ ही नहीं रहा। और वो कह रहे हैं वजीर कानून इस्तीफा दें, इसके बगैर हम नहीं जाएंगे। और जो हुकूमत है वो कह रही है वजीर कानून का जो इस्तीफा है वो नहीं दिया जा सकता, वो नहीं दिया जाएगा, कि मिसाल बन जाएगी, हुकूमत ब्लैकमेलिंग में नहीं आएगी। सबसे बड़ा कसूर इसमें पंजाब हुकूमत का है। अगर ये लाहौर से निकले थे, कौन लोग यहाँ इनको इस्लामाबाद आने दिया गया? पिंडी आकर बैठे रहे फयाज साहब, ये लियाकत बाग में, फिर इनको फैजाबाद तक पहुंचाया गया। ये वहां पे सबकी सब हदूद पंजाब हुकूमत की थी। आप ये कहते हैं जी इस्लामाबाद पुलिस कार्रवाई करे, पंजाब हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है। और जब वो कार्रवाई की कोशिश करते हैं, ये मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, ताकत के इस्तेमाल का अब ऑप्शन इनके पास नहीं रहा। उसकी बड़ी वजह यह है कि कराची में आप देख लें, इन लोगों के हमायती निकल आए हैं, वो भी धरना दे रहे हैं। अहले सुन्नत के और जो सुन्नी तहरीक के जो लोग हैं
اور پورے پنجاب میں جو مذہبی جماعتیں ہیں اہل سنت وال جماعت کی وہ ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہیں. کراچی کی یہ دیکھیے بے شک ان کی وہ گورنمنٹ ہے, احتجاج ہوا, وہ کل جو فکس سیٹ کے بانی تھے, لیکن انہوں نے پانی پھینکا, آنسو گیس یا جو بھی انہوں نے استعمال کیا ان کو منتشر کر دیا. پہلے دن ہی اگر یہ کاروائی کی جاتی تو یہ صورتحال جو ہے وہ پیدا نہیں ہونی تھی جو کہ اب پیدا ہوئی ہے. جی آپ نے کہا لا کر بٹھائے گئے, کس نے لا کر بٹھائے ہیں صدیق ساجد صاحب؟ یہ آپ کو بھی پتا ہے کون لا کر بٹھاتے ہیں, کیا مقاصد ہیں, کس مقصد کے تحت لایا گیا, اور صرف نون اور صرف پنجاب سے کیوں نکالا گیا. یہ تو پنجاب میں حکومت کس کی ہے آپ کو بھی پتا ہے, ایک بڑے بھائی ہیں, دوسرے بڑے بھائی کی مرکز میں حکومت ہے, بے شک ان کی جماعت تو ایک ہی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے اجازت دی تو وہاں پر آ کر بیٹھ گئے, ٹینٹ لگے ہوئے ہیں, کھانا دیا جا رہا ہے, تمام تر سہولیات ان کو فراہم کی جاتی ہیں, اور ٹرانسپورٹ ہر چیز ان کے پاس اویلیبل ہے, بہترین ساؤنڈ سسٹم ہے. گالیاں نکالتے ہیں ہمارے عدالتوں کے نظام کو, وہ گالیاں نکالتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اگر یہ سلسلہ جو ہے یہاں پہ گورنمنٹ نے کنٹینر لگائے ہوئے ہیں, ہم نے تو نہیں لگائے, وہ تو اس ساری کا ذمہ دار ہی گورنمنٹ کو قرار دیتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ وہ مشتعل لوگ ہیں, اور پاکستان میں مذہب کے نام کے اوپر جو سیاست ہوتی ہے اس کا ایک بہترین یہ مظاہرہ ہم جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. اب پرابلم حکومت کے لیے یہ ہے کہ وہ طاقت کا اگر استعمال کریں گے تو یقین مانیے خون خرابہ لازمی ہوگا, اور پھر وہ مقتدر حلقے جن کا ہم سوچ رہے تھے, میں تو یہ بات بھی کہوں گا بے شک یہ توہین عدالت کے زمرے میں آئے, ہر چیز کا خود نوٹس لیا جاتا ہے, اس کا نہیں لیا جا سکتا تھا. ہر معاملے میں فوج کو بلایا جاتا ہے, فوج اسلام آباد میں موجود ہے, کیا آپ یہاں پر فوج نہیں آ سکتی؟ یہ جس نے ختم کرنا ہے, جس نے شروع کیا ہے وہ اس کو ختم کرا سکتا ہے, لیکن اس طرح توجہ فیاض صاحب نہیں دی جا رہی. جی کیا آپ کے خیال میں جو ملک کے اندر سول ملٹری تعلقات کی جو اپنا کشیدگی ہے وہ آج کل کوئی واقعی اس میں کوئی تناؤ ہے کیا؟ بہت ہی زیادہ تناؤ ہے, وہ تناؤ موجود ہے, اور اس کا ایک عملی مظاہرہ نواز شریف نے جو کل خطاب کیا ایبٹ آباد میں, بے شک ان کی تیروں کا جو رخ تھا وہ اعلیٰ عدلیہ کے ججز کی جانب تھا, لیکن وہ ایک بات بھی کہہ گئے کہ جے آئی ٹی کے جو ہیرے چنے گئے یہ کس طرح انتخاب ہوا, کیسے ان کو سامنے لایا گیا, یہ کہانی بھی سامنے آنے والی ہے, وہ لائیں گے سامنے. اس میں دو ممبران جو تھے وہ کن اداروں سے تھے وہ آپ کو اچھے طریقے سے معلوم ہے. سول ملٹری تعلقات اس وقت جو ہیں وہ بالکل ایک ایسی نہج پہ ہیں, مفاہمت نہیں ہے, انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, بس ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. فیاض صاحب جی, تو آپ کے خیال میں یہ جو کوششیں تھیں جو میڈیا میں چل رہی تھیں کہ شہباز شریف اور شاید خاقان عباسی نے راضی کر لیا ہے نواز شریف صاحب کو کہ وہ شاید اب اپنا ریزسٹ نہیں کریں گے, وہ اپنا ٹون ڈاؤن کریں گے, وہ کامیاب نہیں ہوئی؟ اگر آپ مجھے 2 منٹ دیں تو میں آپ کو ساری حقیقت بتا دیتا ہوں. جی سر. ہوا یوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب میاں نواز شریف لندن میں تھے اپنی بیگم کی کیمیو تھراپی کے حوالے سے, تو آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ اچانک چلے گئے شہباز شریف اور وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی. وہاں پہ جا کر انہوں نے ملاقات کی, اس ملاقات میں تینوں موجود تھے, شاہد خاقان, وزیر اعلیٰ پنجاب اور نواز شریف. دونوں بھائیوں کے درمیان یہ چیز ایگری کر لی گئی کہ جو مسلم لیگ نون کی صدارت ہے وہ مل جائے گی شہباز شریف کو, اور آئندہ اگر الیکشن ہوتے ہیں جو کہ نواز شریف نائل ہو چکے ہیں, نون لیگ جیت جاتی ہے تو نواز شریف کی بجائے شہباز شریف ہی ملک کے وزیر اعظم ہوں گے. اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک پیغام ان کو واضح طور پر دے دیا گیا کہ یہ نواز شریف جو ہیں وہ ایک رہبر کے طور پر کام کرتے رہے جس طرح الطاف حسین ایک کام کرتے رہے تھے. اس چیز کے اوپر بالکل اتفاق ہو گیا تھا. اور جب نواز شریف اس میٹنگ کے بعد اپنے گھر جاتے ہیں, مریم نواز بھی وہیں پر موجود ہوتی ہیں, جب نواز شریف ان کو ساری صورتحال بتاتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا پیغام ہے کہ ہم ہزارائی نہیں جاتے اور ہم معاملات کو حل کرنا چاہتے ہیں, تو مریم نواز کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ یہ تو پھر آپ کی سیاست ختم ہو گئی, یہ تو ہمارا پورا خاندان جیلوں میں بھگتے گا, اور شہباز شریف صدر بن جائیں گے نون لیگ کے بھی اور آئندہ وزیر اعظم بھی ہوں گے, تو ہم کہاں کھڑے ہوں گے, سٹینڈ کہاں کریں گے. وہ بیٹی کی آج کل جو پہلے بھی جب حکومت میں تھے تب بھی ان کی ایڈوائس مانتے تھے,
इस एडवाइस पर भी उन्होंने अमल किया और उन्होंने अपने छोटे भाई को उस मामले में बिल्कुल नजरअंदाज किया, उनके मशवरे को। और फिर आपको याद होगा कि अगले दिन नवाज शरीफ वापस आ गए, लेकिन शहबाज शरीफ उनको एयरपोर्ट पर छोड़ने भी नहीं आए, एयरपोर्ट पर छोड़ने भी नहीं आए, नाराजगी साफ वाजे हो गई थी। फिर आपको ये भी याद होगा कि शहबाज शरीफ दोबारा, शाहिद खकान अब्बासी दोबारा लंदन जाते हैं, उस वक्त शहबाज शरीफ वहां पर मौजूद होते हैं। ये हमारे पास मुसद्दक़ा इत्तलात हैं कि शहबाज शरीफ ने वतन वापस आने से भी इनकार कर दिया था और वो बहुत ही उनका दिल टूट चुका था, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने ये वाज़ेह बात कर दी थी कि अगर ये सिलसिला रहता है और अगर मियां नवाज शरीफ इसी तरह इदारों को निशाना बनाते हैं तो फिर जो है वो ये मुल्क की जो इस वक्त सूरत हाल है बेचैनी की, वो बरकरार रहेगी और फिर इनके लिए भी मुश्किलात होंगी। वो कमिटमेंट जो निसार और शहबाज ने और शाहिद खकान अब्बासी ने एस्टेब्लिशमेंट से की थी कि वो मियां नवाज शरीफ को बनाने में कामयाब हो जाएंगे, वो इस कमिटमेंट को पूरा करने में नाकाम रहे फयाज साहब, जिसकी वजह से एस्टेब्लिशमेंट ने भी हाथ उठा लिया। और उसका फिर एक अमली नमूना आपने ये देखा कि उन्हीं दिनों में ये जो हुदैबिया का रेफरेंस था वो खुल गया और वो अदालत में ज़ेर समाअत है। तो इस सारे मामले में आप ये देख, इस कहानी से आपको अंदाजा हो सकता है कि न सिर्फ पार्टी के अंदर बल्कि खानदान के अंदर एक वाज़ेह जो तकसीम है वो मौजूद है और उस तकसीम की वजह से मुल्क को नुकसान हो रहा है, इदारों को भी नुकसान हो रहा है। अच्छा सिद्दीक साजिद साहब, क्या समझते हैं क्या होगा इस धरने का के बारे में? जो इस्लामाबाद के सहाफ़ती हल्के हैं या दूसरे हल्के हैं वो क्या कह रहे हैं कि इस धरने को का कोई ऐसा इम्पैक्ट होने वाला है, कोई चीज़ें डिस्पर्स होंगी या एक नेगोशिएशन की टेबल पर पावर शो करके बातचीत मनवाने के लिए एक अरबा है? एक चीज वाज़ेह है, इस्तीफा वजीर कानून से लेना पड़ेगा। ये हुकूमती वज़रा के अंदर भी ये बात शुरू हो गई है और अगर इस्तीफा नहीं लिया जाता तो याद रखिए यहाँ पर अगर लाठीचार्ज होता है या यहाँ पर जो मामलात को अगर बिगाड़ा जाता है तो ये आग कराची में भी फैलेगी, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी फैलेगी और ये फिर रुकने वाला सिलसिला नहीं होगा। और जब ये सूरत हाल फिर पैदा होगी, जो कि बाज़ हल्के चाहते हैं कि ऐसी सूरत हाल पैदा हो, तो फिर आप भूल जाएं कि आपके मुल्क में वजीर कानून के इस्तीफा का क्या मतलब? उसमें जाहिर है वो जो धरने वाले जो भी पेश करें, लेकिन बाकी जो कुव्वतें हैं वो वजीर कानून को आखिर उनके टारगेट पे क्यों है? उस इस्तीफा से क्या इम्पैक्ट होगा? वो ये समझते हैं कि चूंकि वो जो कमेटी थी इंतखाबी इस्लाहात वाली, उसके चेयरमैन ये खुद थे वजीर कानून जाहिद हामिद, और बिल भी इन्होंने पेश किया था, तो ये इनकी जिम्मेदारी थी कि अगर ये गलती है थी तो उसकी निशानदेही उस वक्त क्यों नहीं की गई। हालांकि आपकी मैं इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि 1.5 साल तक इस बिल के ऊपर मशावरत होती रही, सियासी जमातें बातें करती रहीं और उस वक्त भी ये सारे एक इन्वर्टेड कॉमा फुल स्टॉप वो डिस्कस होता है। उस वक्त किसी ने कोई निशानदेही नहीं की, सब सियासी जमातें इत्तफाक कर गईं, सेनेट में ये पास हो गया। तो इस सारे मामले में जो है वो सिर्फ उसको कसूरवार ठहराना वो सिर्फ इस वजह से कर दिया गया। तो एक हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया जाता है बड़ी जल्दी मजहब के मामले में कि फलां गैर मुस्लिम है, फलां कादियानी है, तो उसकी वजह से सोशल मीडिया पे इनके खिलाफ एक मुहिम चली। तो फिर ये समझ लिया गया कि यही जो है वो कसूरवार हैं, तो लिहाजा उसी के ऊपर वक्त तोपों के तमाम जो रुख हैं वो उस तरफ हो गए हैं। हालांकि इज्तिमाई तौर पर देखा जाए तो ये जो है वो इस वक्त इसके जो कसूरवार हैं वो सारी सियासी जमातें हैं। वो नहीं, मैं कहता हूं कि इस वक्त अगर ये जो चीज़ें जो जिन लोगों ने लाकर बिठाया है, जो इस सारे मामलात को मूव कर रहे हैं और जो कन्फ्रंटेशन जिसकी आपने बात की, वो वज़ीर कानून के इस्तीफ़े पे इतना क्यों बज़िद हैं? अगर वो इस्तीफ़ा दिया जाता है तो वज़ीर कानून इस वक्त टारगेट क्यों हैं? इसी वजह से टारगेट है ना जी कि उनके खिलाफ एक कैंपेन चलाई गई, वो इस वजह से भी कि वही वज़ीर कानून हैं जिन्होंने बिल तैयार किया नवाज शरीफ को नाअहल होने के बावजूद पार्टी सदर मुंतखब कराने के लिए एक शक निकाली। तो पीछे तो इसके वही लोग हैं जो कि नवाज शरीफ को मंजर पर नहीं देखना चाहते, तो इस वजह से वो ज्यादा टारगेट हैं। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि आज जो अपना ये जो एहसन इकबाल साहब डेटें बढ़ा रहे हैं और उधर से कोर्ट ने भी अपना जो है आज नोटिस जिस तरह आपने बताया कि तौहीन अदालत के भेज दिए हैं, 23 नवंबर तक एक्सटेंड कर दिया गया है। आपके ख्याल में
احسن اقبال صاحب کی کوششوں کو آپ کسی اس میں دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے 24 گھنٹوں کے اندر 48 گھنٹوں کے اندر کوئی اپنا کوئی کامیابی کی طرف جائیں؟ حکومت نے فیاض صاحب یہاں تک آفر کی کہ ہم وزیر قانون کو جو ہے وہ معطل کر دیتے ہیں اس وقت تک جب تک راجہ ظفر علاقائی کمیٹی کی رپورٹ نہیں دیتی. حکومت نے یہاں تک آفر کی کہ حکومت اور علماء کرام کی ایک مشترکہ کمیٹی یہ سارے معاملے کی تحقیقات کر لے اور جو بھی اس کی فائنڈنگ ہو اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے. لیکن دھرنے والے نہیں مان رہے. وہ کہہ رہے ہیں جی نہ تو ان کی معطلی یا جبری رخصت پہ ان کو بھجوایا جانا قبول ہے اور نہ ہی ان کو جو ہے ان کا جو اس وقت جو وزارت سے محروم کرنے کے حوالے سے وہ صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان کو مکمل طور پر وزارت سے ہٹایا جائے اور اس وزارت سے جب تک وہ نہیں ہٹتے اگلی بات بعد میں ہوگی. تو ابھی آپ کو جو لیجسلیشن ہوئی ہے یہ لیجسلیشن گزشتہ اجلاس میں ہو چکی تھی فیاض صاحب. اس کو دوبارہ کیا گیا مسئلے کا حل دوبارہ نکالنے کی کوشش کی گئی لیکن ابھی تمام تر جو صورتحال ہے میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ اس کا اگر ہم پس منظر میں جائیں گے تو یقین مانیے یہ ایک ایسی خوفناک سازش کی گئی ہے اور ایک ایسا معاملہ جو ہے وہ کیا گیا ہے کہ جو ہے وہ جس کی وجہ سے معاملات کو ایک باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت آپ یہ نوٹ کریں کہ پہلے ایک پارٹی کو لا کر بٹھایا گیا چند دن وہ بیٹھے رہے اور جب یہ دیکھا کہ وہ ان کا مقصد کامیاب نہیں ہوا. آپ ایک چیز کیوں بھول جاتے ہیں فیاض صاحب کہ یہ تحریک لبیک وہی ہیں جس نے نواز شریف کے مقابلے میں ان کی بیگم کے مقابلے میں لاہور کے الیکشن لڑا اور تیسرے نمبر پر رہے تھے. 7,000 سے زیادہ ووٹ لیے تھے. جی تیسرے نمبر پر رہے تھے. تو ان کو کھڑا کرنے والا کون ہے؟ ہمیں اپنے گرے بانوں میں جھانکنا چاہیے. ہم نے جہاتی بہت تیار کیے اور ہم نے خود ہی پھر ان کے اوپر پابندیاں لگائیں. ابھی ایک ایسا نظام کی طرف ہم جا رہے ہیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ میں اور آپ تو بڑے جمہوری ہیں باتیں بھی کریں گے لیکن کوئی پولیٹیکل جماعت اس وقت آپ دیکھ لیجئے پیپلز پارٹی سوائے بیانات کے علاوہ کیا کر رہی ہے؟ تحریک انصاف سوائے بیانات کے علاوہ کیا کر رہی ہے؟ ایک اور بات جو ہے صدیق ساجد صاحب کہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس مرتبہ نواز شریف صاحب کے خلاف جو بھی دھرنے ہوئے ہیں پہلا دھرنا جو ہوا تھا اس میں عمران خان تو تھے لیکن دوسرا جو فریق تھا اس میں طاہر القادری صاحب وہ بھی بریلوی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا تھا اور یہ جو اس وقت دھرنے پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی اسی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں. کیا اس کے پیچھے بھی کوئی اپنا کوئی مقصد ہے کوئی اپنا کوئی رمز ہے اس کی؟ بالکل ہوگی اور اس کی بڑی ابھی تو یہ بھی ایک چیز سامنے آ گئی کہ نواز شریف کو کہا جاتا تھا کہ یہ دائیں بازو کے لوگ ہیں اور رائٹسٹ ہیں اور مذہبی جماعتیں تھیں وہ ان کا زیادہ تر ساتھ دیتی تھی. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. ابھی سچویشن یہ بن گئی کہ جس وقت انہوں نے بگاڑی ہے ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم تو بار بار روتے رہتے ہیں کہ بھائی ایک سیدھی سی بات ہو جائے آپ اسٹیبلشمنٹ کا ایک واضح کردار تسلیم کر لیں. جب بھی میاں صاحب آتے ہیں دیکھیں زرداری بڑا سمجھدار آدمی تھا اس کے خلاف ان سے زیادہ سازشیں ہوئی ہیں اس کے وزیر اعظم تک کو فارغ کر دیا گیا لیکن اس بندے کا حوصلہ اور اس کو پتا تھا لیکن اس بندے کا حوصلہ دیکھیے اس نے وزیر اعظم قربان کر دیا لیکن اسے 5 سال پورے کیے. وہ اس کی طرح مشتعل نہیں ہوا. حالانکہ مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ جب اس وقت آرمی چیف ہوتے تھے جنرل کیانی اشفاق کیانی وہ جب وہ اسد زرداری سے ملاقات کرتے تھے تو اسد زرداری کو ان کی تمام نجی کام ان کے بھائیوں کے کام سب کچھ وہ معلوم ہوتا تھا اور ان سے وہ ڈسکس کرتے تھے. ہاں جی ان کا کیسا جا رہا ہے کاروبار وہ فلاں ٹھیکہ دیا تھا وہ فلاں ہے یہ باتیں ایسے نہیں ہوتا وہ. لیکن اس نے اس کے باوجود محاذ آئی ایک طرف جسٹس افتخار چودھری ان کے خلاف تھے دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ لیکن انہوں نے اس کے باوجود وہ وقت کو پورا کیا اور باضابطہ طریقے سے وہ چلے گئے. لیکن یہاں پر میاں نواز شریف صاحب کا پرابلم یہ ہے کہ یہ لچک دکھانے والے لیڈرز میں نہیں ہیں. یہ انہوں نے اس کو ابھی تک اس چیز کو تسلیم ہی نہیں کیا. ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں آپ کو تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے کہ میاں نواز شریف کے حوالے سے جب سے وہ ان کو وزارت عظمیٰ کے منصب سے اتارا گیا ہے یہ واضح ہدایات ہیں رائے ونڈ میں بھی اور یہاں پر بھی پنجاب ہاؤس ہو یا جہاں پر مری میں میٹنگ ہو کہ میاں نواز شریف کو جو ہے
وہ مسٹر پرائم منسٹر کہہ کر بلانا ہے، کیونکہ وہ اور بلایا جاتا ہے اور جو ان کی ٹیلی فون کالز آتی ہیں، میں نے خود اس چیز کا گواہ ہوں۔ میں اس وقت ایک موقع پر رانا ثناء اللہ کے ساتھ انٹرویو تھا، تو وہاں پہ ایک کال آئی تو پتا چلا کہ وہ میاں نواز شریف کی کال ہے، تو پتا چلا کہ وہ پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں، تو میں سمجھا شاید خاقان عباسی کی کال ہے۔ جب ان کو کال ختم کی تو میں نے کہا سر یہ خاقان عباسی کی آپ سے بڑی دعا۔ انہوں نے کہا نہیں یار پرائم منسٹر کی کال تھی۔ میں نے کہا پرائم منسٹر تو وہ، انہوں نے کہا نہیں نواز شریف صاحب کی کال تھی، وہ پرائم منسٹر ہے ہمارے۔ تو جب یہ ہو تو وہ اس چیز کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے کہ ہمارے جو وزیر اعظم ہیں وہ کوئی اور ہے۔ جو رپورٹس دی جاتی ہیں وہ نواز شریف کو دی جاتی ہیں، شاید خاقان عباسی کو نہیں دی جاتی۔ وہ واقعی ایک پپٹ جو ہے وہ وزیر اعظم ہیں، اور ان تو آنے والے دنوں میں صدیق صاحب آخر میں سوال، آنے والے 24-48 گھنٹوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس معاملے کا کوئی مذاکرات کے تھرو کوئی حل دیکھ رہے ہیں؟ جی پوری کوشش ہے اس میں، چونکہ علماء کرام کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ طاقت کا استعمال، جیسا کہ میں نے کہا کہ آپشن ان کے پاس نہیں رہا، اگر یہ کریں گے تو بہت ہی بڑی غلطی ہوگی اور اس کا خمیازہ ان کو پھر بھگتنا پڑے گا۔ اس وجہ سے ان کی پوری کوشش ہے کہ مذاکرات کے ذریعے مسئلے کا حل نکالا جائے، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ زاہد احمد کو عہدے سے الگ کر دیا جائے یا ان سے استعفیٰ لے لیا جائے، کیونکہ اس کے بغیر چارہ نہیں۔ اگر وہ نہیں ہوتا تو وہ اٹھنے والے نہیں ہیں یہ پھر مولوی حضرات۔ بڑی مہربانی صدیق ساجد صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ناظرین، صدیق ساجد صاحب ملک جا سینئر صحافی، نامعرا ترجمہ نگار، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد ماساں گڈوا گفتگو تاں بدی وقفو وٹھوں تھا، وقفے کھا موٹی چی ہن گفتگو کے سلسلے کے اگتے ودھائیں تھا ساں گڈ رہو۔ ویلکم بیک ناظرین، اچت پروگرام جس سلسلے کے اگتے ودھائیں گفتگو کیوں تھا اسلام آباد جو دھرڑوں ऐं ملک जे अंदरि जेके ॿियूं डेवलपमेंट्स थियनि थियूं उन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां टेलीफोन लाइन ते राब्तो कयो आहे मुल्क जे नामियारे तर्जनिगार सीनियर सहाफ़ी जनाब तलत हुसैन साहब सां। छो त उन सां गुफ़्तगू कयूं। तलत हुसैन साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। तलत हुसैन साहब, 15 दिन हो गए, हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी ऑर्डर कर दिया, लेकिन हुकूमत धरने वालों को कुछ कहने से डर रही है, कतरा रही है। क्या देख रहे हैं इस सारे मंजरनामे को, किस तरह एनालाइज करेंगे? डर भी रही है और खतरा भी रही है, दोनों बयान है वो बिल्कुल दुरुस्त। डर इस वजह से रही है कि कहीं इस मामले के अंदर से कोई आग ऐसी ना फैल जाए कि जिसके ऊपर वो पानी डालने से कासिर हो। और आग क्या है, ये जो करने वाले हैं इनका ताल्लुक वास्ता तो मुकामी मसाजिद से किया। पंजाब के हर ज़िले में बिलखसूस इनका नेटवर्क बहुत तगड़ा है। जो खानकाहें हैं इनमें से चंद एक इनके साथ हैं और वो भी वागे दोहल इनको सपोर्ट कर रही हैं। तो अब जो डर है वो इस चीज़ का है कि अगर इनको हाथ लगाया गया तो कहीं पंजाब भर में बिलखसूस और मुल्क भर में एक बहुत बड़ा फिरका वारियत से भरपूर हंगामा न फैलता है। खतरा इस वजह से रही है कि उसका ख्याल है कि अगर उसके पास ज़्यादा वक्त हो तो वो इन मामलात को बेहतर अंदाज से निपटा सकती है, जो मेरा नहीं ख्याल के निपटा पाएगी, लेकिन कम से कम उसका ख्याल यही है। तो डर भी रही है और बता भी रही है। कोर्ट का जो इस तमाम मामले के ऊपर जो नुक्ता नज़र है उसके अंदर आपको मजीद आज झटक नजर आई, तो ज़ाहिर है कोर्ट ने भी एक्नॉलेज किया है, ये माना है कि हुकूमत के डर में और हुकूमत की जो का जो तजब्ज़र है उसमें कोई गुंजाइश है। लेकिन ज़ाहिर है 15 दिन हो गए हैं और देश के बिल्कुल करीब ही है, तो उसके बाद देखते हैं फिर हुकूमत क्या करती है। अच्छा, ये जो रविश चली है कि धरना दे दो, बैठ जाओ और 2000 लोग हैं या 4000 लोग हैं, मुतालबात कभी ये कर दो कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे, कभी कर दो कि फ़लाँ वज़ीर इस्तीफ़ा दे दे, इस रविश को मजमूई तौर पर आप किस तरह देखते हैं कि वफाकी दारुल हुकूमत को लॉकडाउन करने की जो रविश पड़ी है? ये बदतरीन रविश है और ख़तरनाक तरीन रविश है। देखिए, आप और मैं और हम जैसे जो लोग हैं जो ये समझते हैं कि एहतजाज जो है वो एक जमहूरी हक है, और बसा औकात सख्त तरीन एहतजाज भी जो है बेहतरीन जमहूरी हक का एक रूप है। जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ जैसे लोग ताले आजमाई करते हैं और कानून की पामाली करते हैं तो फिर एहतजाज बनता है। जब दिल्ली के अंदर सरकार जो है वो बदनवानी के ऊपर कानून ऐसा बनाती है कि वहाँ के लोगों को मंजूर नहीं होता तो आम आदमी पार्टी एहतजाज करती है और
पार्लियामान का घेराव करती है, जब ब्रसल्स के अंदर जो तंजीमें हैं वो समझती हैं कि बहुत ज़्यादा कारखाने बनने से माहौलियाती तबाही आ रही है, तो वो भी एहतजाज करते हैं और पुलिस के साथ ज़बरदस्त वहाँ होते हैं। लेकिन जो पाकिस्तान में रविश है वो एहतजाज अपने जमहूरी हक का इस्तेमाल नहीं है, वो बुनियादी तौर पर रियासत को के घुटने टेकवाने का एक इंतज़ाम है और रियासत से पहले हुकूमत को ख़राब करने का और निज़ाम हुकूमत को बर्बाद करने का इंतज़ाम है। तो इमरान खान साहब का धरना जो है उससे इसका आगाज़ हुआ। उससे पहले अल कादरी साहब ने धरना की ग्राउंड टेस्ट की, जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी उनका मिन्नत तरला करके उनको यहाँ से निकाला गया। और अब हर कोई ये समझता है कि चंद हजार लोग लाकर अगर वो बिठा दे बड़ी सड़क के ऊपर तो वो रियासत को की नाक रगड़वा सकता है। ज़ाहिर इसके पीछे दूसरे मुहर्रिकात भी होते हैं। फिर जब जमहूरी कुव्वतों की गैर जमहूरी कुव्वतों के साथ कशमकश होती है, धरने वाले बहुत से लोग इस्तेमाल भी होते हैं। तो ये एक बदतरीन मिसाल बन गई है, क्योंकि देखें बिलखुसूस जब मजहबी मामला में इन्वॉल्व हों, आज एक खास फिकी और फिक्र रखने वाले लोग यहाँ पर मौजूद हैं, कल को उनके मुखालिफिन यहाँ पर बैठे होंगे, परसों को कोई और ग्रुप बैठा होगा, किसको आप निकालेंगे और किसको आप बिठाएंगे? तो बहुत ही बुरी रविश है। अच्छा तलत साहब, आपने अपना मजहबी मामलात की बात की। हमने देखा कि पिछले दिनों खबर आई कि वाना वजीरिस्तान के अंदर भी वो लोग वापस आ गए हैं और पम्फलेट अब वो जो बांटे जा रहे हैं। MMA की बहाली की बातें भी रोज़ आती हैं। आज तो इमरान खान साहब चले गए अपना जिसको बाबा तालिबान कहते हैं सबील हक साहब के पास, और उसके साथ जो है ये 18 की इलेक्शन के पहले ये जो सारे सिलसिले हो रहे हैं, इसको आप ये इत्तफाकी हो रहे हैं या इनके बीच में आप कोई रब्त और कोई कनेक्टिविटी देखते हैं? देखिए इसमें बहुत सारे इत्तफाकी भी हैं, बहुत सारे जगहों पर आपको रब्त भी नजर आता है। इत्तफाकी आप ये कह सकते हैं कि नवाज शरीफ के दौर के अंदर मुमताज कादरी का जो मामला सामने आया, उस गिर्द एक खास किस्म का नुक्ता नजर भड़क उठा। अब वो नुक्ता नजर जो है वो नवाज शरीफ से नाराज है, तो उसका ख्याल है कि नवाज शरीफ ने मुमताज कादरी की जान को बचाने के लिए कोई खास एहतमाम नहीं किया। तो उसका बदला जो है वो अब नवाज शरीफ की हुकूमत से वो सियासी तौर पर ले रहे हैं। इसमें इत्तफाक भी हो सकता है, इस जज्बे का इस्तेसाल भी हो सकता है, गैर जमहूरी कुव्वतें कर सकती हैं। दूसरी तरफ जो तारीखी मैंने हवाला दिया है इमरान खान का जाना मौलाना समील हक के पास, उसमें कोई अचंभे और अनहोनियत नहीं है। इमरान खान के बारे में जो लोग जानते हैं, इनका सियासी खमीर जो है वो जिल हमीद गुल के हाथों से उठा है। ये तालिबान हुमायती सोच रखते हैं, इनके ख्याल में तालिबान के दफातर खुलने चाहिए अपने सूबे के अंदर। इनके ख्याल में हर तरफ हर किस्म के मुजरिम को या मुलजिम को आम माफी का ऐलान होना चाहिए। मौलाना समील हक के मदरसे को इन्होंने करोड़ों रुपए इमदाद में दिए हैं, और उस दिन तो चीफ मिनिस्टर साहब कह रहे थे खैबर पख्तूनख्वा के परवेज खटक के इस्लामी नजरियाती सिमत की दुरुस्ती के लिए रहनुमाई वो मौलाना समील हक करेंगे। तारीखी हवाला ये भी है। यहाँ पर इस्तेसाल नजर आता है, तो यकीनन जो इदारे चाहते हैं कि जमहूरी कुव्वतें अपने जब्त पे रहें और उनके हाथ बंधे रहें, उनको बहुत सारे छोटे छोटे ग्रुपों की मदद चाहिए। और अगर एक ग्रुप जो है वो पंजाब के हलकों में मसलन जहाँ पे एक पार्टी नवाज शरीफ की पार्टी का होल्ड है और वो पिछली मरतबा जो सीटें जीती हैं उनमें से 50 सीटें वो 20,000 के मार्जिन से जीती हैं, तो अगर एक ग्रुप वो 20,000 का मार्जिन खत्म करता है तो नवाज शरीफ को उल्टाया जा सकता है। तो ये तीनों मुहर्रिकात आपको नजर आते हैं, जिसकी वजह से हर तरफ जो राइट विंग पार्टीज हैं या ग्रुप्स हैं उनका जोर नजर आता है। फिर हमें ये कराची के अंदर जो नज़र आया कि जोड़ तोड़ के मामलात, रेंजर्स के DG के नाम आया कि वो सारी पार्टियों को बुला के वो जो ख़ास तौर पर 2 पार्टियों का मामला हुआ था उनसे बात कर रहे हैं। उनको कोई कह रहा था कि प्रेशर डाल रहे हैं, कोई कह रहा था कि मुझ पर ये हो रहा है। तो आपके ख्याल में 18 की इलेक्शन की तैयारियां आप इस सारे मंजरनामे को किस तरह देखेंगे? बस यही तैयारियां जो आपको नजर आ रही है, यही जोड़ तोड़ है जो आपको नजर आ रही है, यही इत्तफाकात से भरपूर, हादसात से पुर और जज्बात से भरा हुआ और अकल से आरी निज़ाम जो है
وہ آپ کو نظر آئے گا. دیکھیں ہمارے ملک میں بنیادی فیصلے نہیں ہوئے. جو بدترین کرپشن سے بھرے ہوئے حکمران ہیں ان کا احتساب جو ہے اسی نظام کے ذریعے ہونا ہے. یہ ایک بنیادی اصول ہے جو دنیا نے وضع کیا اور سینکڑوں سالوں کے تجربات کے بعد انہوں نے نتیجہ اخذ کیا کہ شارٹ کٹ نہیں ہے جمہوری نظام کو بہتر بنانے کے لیے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم دنیا کے تمام تر عقل و دانش پر بھاری ہیں. ہمارے ہاتھ میں کوئی ایسی جادو کی چھڑی ہے جو ہم ہلائیں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، یہ جانتے ہوئے کہ 4 مرتبہ ایک چھڑی جو ہے اپنے سر پر مار چکے ہیں اور ملک کو دولخت کر چکے ہیں. تو یہی انتظام ہوگا. 2018 کے انتخابات میں تو کوئی بہت زیادہ بطور صحافی اچھی توقعات لگائے نہیں بیٹھا. یہ انتخابات خونی ہوں گے، لڑائی سے بھرپور ہوں گے، متنازع ہوں گے، اور اس میں آپ کو اس قسم کا جوڑ توڑ اور ٹانکے والا جو نظام ہے وہ کھل کے سامنے آئے گا اس کے ذریعے. لیکن اب جو اس وقت خطے کی صورتحال ہے، ٹرمپ کے آنے کے بعد جو پریشر پڑے ہوئے ہیں یا خود جو سی پیک کے حوالے سے جو اس وقت خطرات لاحق ہیں کہ اشرف غنی نے بھی اعتراض کر دیے، مودی تو بالکل وہ اس کے خلاف ہے، امریکہ نے بھی اپنے خدشات کا اظہار کر دیا، دوسری طرف چائنا جو اتنی انویسٹمنٹ کر رہا ہے، اس صورتحال میں اگر ملک کے اندر انتخابات اس صورتحال میں چلے گئے تو آپ کے خیال میں اس کا امپیکٹ کوئی آپ نہیں دیکھ رہے؟ دیکھیں میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں، اور بعض جگہ پر تو تجزیاتی صلاحیت معوف ہو جاتی ہے. سمجھنے سے قاصر ہے کہ جو بنیادی منطق کے معیار پر پیمانے پر باتیں پوری اترتی ہیں وہ اتنے اہم لوگ جن کے پاس تمام دانش مندی ہے، تمام مسائل ہیں، تمام تجزیاتی فکریں ان کے پاس موجود ہیں، ان کو نظر کیوں نہیں آتا. اور آپ نے بھی مسائل کی طرف ذکر کیا، اس کے اندر جو اہم ترین مسئلہ جو ہے اس کا بھی اضافہ کیا، اور وہ سعودی عرب اور ایران کی لڑائی ہے جو بالکل اس وقت آپ کو کنارے کے اوپر کھڑی نظر آتی ہے، اور کسی وقت بھی اس کا باقاعدہ آغاز ہو سکتا ہے. آغاز اس کا لیبنان سے ہو یا آغاز اس کا جو سیکٹیرین فرقہ واریت والا جو امفریت ہے اس کو کھل کے سامنے لانے سے ہو، لیکن اس کا آغاز ہو چکا ہے. تو ان حالات میں ہمیں اندرونی طور پر مستحکم ہونا ہے اور اپنے معاملات درست کرنے ہیں، نہ کہ ایسی فائلیں کھولنی ہیں جن کے اندر سے فساد کے علاوہ اور کوئی چیز نہ نکلے. تو فی الحال تو مجھے لگتا ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ دنیا میں جو فساد ہو رہا ہے اس میں اپنا حصہ ضرور ڈالنا ہے، فساد کے ذریعے فساد کو بڑھانا ہے، کم نہیں کرنا ہے. اچھا طلعت صاحب، یہ جو اس ملک کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی میمو کا اگر کوئی چھوٹا ٹکڑا کوئی لکھ دیتا ہے تو اس کو نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ بنایا جاتا ہے، یا کسی اجلاس کی خبر ڈان میں چھپ جاتی ہے تو اس کو ڈان لیکس کے نام پہ ایک بہت بڑا مما بنایا جاتا ہے. لیکن جو اصغر خان کیس کے اندر ISI کے اس سربراہ جنرل درانی نے جو بیان دیا، یا جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ DG رینجرز زیدے، یا جس طرح اپنا ہمارے SPR کے جو اپنا ترجمان ہیں غفور صاحب، وہ جس طرح اپنا بات کر رہے تھے وزیر داخلہ سے، تو ان بیانات کو کوئی نہیں لیتا کہ یہ بھی کوئی اپنا اس آئینی فریم ورک سے بالاتر ہے، ان کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کرتا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے سارے کام ہو رہے ہیں؟ ہمیں آئین کی بحث اب ہمیں چھوڑ دینی چاہیے. ہمیں اس قانون پر توجہ دینی چاہیے جو لاگو ہے، اور وہ قانون بڑا واضح ہے. وہ یہ ہے کہ جس کی لاٹھی ہے بھینس بھی اسی کی ہے اور بھینسا بھی اس کا ہے. تو جب یہ قانون لاگو ہو جاتا ہے تو آئین، قانون اور اداروں کے اندر یہ تدبر کہ اعلیٰ ترین ادارے کی تقسیم کرنا ہے، یہ سب کچھ ایک طرف چلا جاتا ہے. آپ اگر معزز عدلیہ کے بیانات ہی اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو حیرانی ہوگی کہ کیا ان بیانات کو دینے والے اس کوڈ آف کنڈکٹ سے ناواقف ہیں جو ان کے پروفیشن کا بنیاد بنتا ہے اور بنیادی حصہ ہے. تو ایک ایسا ملک جس میں قانون اور آئین تشریح کرنے والے قانون اور آئین کی پابندی سے آزاد ہیں، وہاں پر ان اداروں کی یا ان قوتوں کی کیوں بات کی جائے جنہوں نے کبھی آئین اور قانون کی طرف مڑ کے دیکھا ہی نہیں اور کہا ہے کہ یہ تو کاغذ کا ٹکڑا ہے، اس کو ہم الٹے ہاتھ سے لکھ سکتے ہیں. تو میرے خیال میں آئین اور قانون کی بحث جو ہے وہ پاکستان کے اندر عملی طور پر مجھے اس وقت ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی اتفاق ہو، دوبارہ سے شروع ہو جائے، لیکن فی الحال
जो सिक्का राइज है वो सिक्का आईनी और कानूनी नहीं है, वो आईनी मौके पर मबनी है और जो उसके खिलाफ बोलता है उसके मुंह पर रसीद किया जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में एक एटमी ताकत रखने वाला मुल्क जिसके अंदर आप इलेक्शंस को भी बहुत ही खूनी इलेक्शन देख रहे हैं, जिसके अंदर आप कहते हैं कि कोई आइन और कानून की भी आप अमलदारी में ना तो किसी भी उसमें अदलिया से लेकर हमारी अफवाज से लेकर आप कह रहे हैं कि और हमारी हुकूमत तक कोई उसको फॉलो नहीं करा, तो फिर सिस्टम चलेगा कैसे अपना तलत साहब? जी, फिर सिस्टम कैसे चलेगा? सिस्टम यही सिस्टम है ना जी, सिस्टम यही है। हमारी जो समझ है निज़ाम उसको भी हमें थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा। हमारा यही सिस्टम, हमें अच्छे की उम्मीद यकीन रखनी चाहिए और अच्छे लोग जो हैं जिन्होंने बेहतरीन निज़ाम को या पढ़ा है या उससे मुस्तफीद हुए हैं या उसका निज़ाम बनाना चाहते हैं अपने मुल्क के अंदर, उनको अपने दिलों में उम्मीद के दिए रखने। जो सिस्टम है पाकिस्तान के अंदर वो यही है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, इससे आप रूगर्दानी नहीं कर सकते। तो निज़ाम ताकत का है, निज़ाम जो है वो कुछ बहसी पर मबनी है, निज़ाम जो है वो फिरोही मामलात में उलझने का नाम है, निज़ाम एक दूसरे से गिराने का नाम है, यही निज़ाम है पाकिस्तान। फिर ये पॉलिटिशियंस क्यों इलेक्शंस में हिस्सा लेते हैं अगर वो इस तरह इतने कमज़ोर विकेट पे होते हैं? पॉलिटिशियंस बिल्कुल आपने सही कहा, क्यों इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं। मेरे ख्याल में अपना तो वसाइल क्या है, सियासतदानों का ख्याल है कि इलेक्शन के जरिए वो वसाइल हासिल कर सकते हैं और वो करते हैं और अपने आप को ताकत में रखते हैं। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर दुनिया भर के निज़ाम की तरह 1-2% लोग हैं जो किसी न किसी तरीके से वसाइल पर हावी हैं। तो अगर सियासतदान जो है वज़ीर इलेक्शन वसाइल पर हावी हो सकते हैं, अभी क्यों जाना। बड़ी मेहरबानी तलत हुसैन साहब, आपने हमारे साथ बातचीत की लेकिन बहुत दिल उदास कर दिया, बहुत ही बहुत ही ब्लीक पिक्चर दिखाई आज हमें अपने मुल्क की। बड़ी मेहरबानी आपकी। नाज़रीन, तलत हुसैन साहब असां सां गॾु हुआ। गुफ्तगू तां ॿुधी प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो, पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नेट खे इजाज़त ॾियांगे।